जिंदगी एक तलाश का नाम है, एक तलाश का नाम है और फिर एक कमाल का नाम, और फिर उस कमाल के बाद उस सस्टेनेबिलिटी, उस ग्रोथ के साथ उसको मेंटेन करने का नाम है, उस रिटेन करने का नाम है। और इसके अंदर बड़े बड़ों के पैर फिसल जाते हैं, बड़े बड़े लोग गिर गए इसके अंदर, और जो है अच्छे खासे लोग इसके अंदर कामयाब भी होंगे, लेकिन इसी गिच मिच के अंदर ही इंसान की जिंदगी मुख्तलिफ स्टेशन से, मुख्तलिफ हालात से, मुख्तलिफ मामलात से गुजर रही है और गुजरती रहेगी। तो मैं अपने सवाल जवाब की नशिस्त पे आने से पहले बस आज का एक छोटा रिमाइंडर यही देना चाहूंगा कि हालात जो भी हो और मामला जैसे भी हो, इंसान अपनी आंखों से कुछ जो भी कुछ देख ले, जो भी कुछ हो, आगे हो, आज हो, जो भी हो रहा है, अपनी असल को नहीं भूलना चाहिए इंसान। और वो असल जो है वो उस असल को याद रखना है कि मैं आया क्यों था यहाँ पर। आपकी परफॉर्म करने के, आपके काम करने के, आपके प्रोडक्टिव होने के मामलात जो हैं वो मुख्तलिफ स्टेशन में, मुख्तलिफ जगहों पे बदलते रहेंगे जैसे अभी हालात चल रहे हैं। मैंने पिछली बारी में भी कहा था कि मकसद फौत नहीं होता, असल खत्म नहीं होती इंसान की कभी भी। सिर्फ उसकी परफॉर्मेंस के स्टेशन और जहां उसने इबादत और अल्लाह के साथ, अल्लाह उस गैब को याद रखते हुए दुनिया में जहां परफॉर्म करना है, वो दुनिया घटती बढ़ती चढ़ती उतरती रहती है, मुख्तलिफ फॉर्म्स अख्तियार करती रहती है इंसान, लेकिन असल कभी खत्म नहीं होती। और वो असल है कि हमें जाना है और हमें नंबर्स लेके जाना है, हमें अपने आप को गामजन करके रखना है उसके ऊपर कि अल्लाह को हमारी एक अदा भी पसंद आ जाए इस दुनिया के अंदर, जिसके तहत वो हमें कहे कि जा मैंने तुझे जन्नत दी। क्योंकि असल सुकून और असल घर तो वही है हमारा, मगर ये भी है, इसमें भी हम मौजूद हैं, इसका भी जो हिस्सा जो अल्लाह ने रखा है, जो नसीब है इसके अंदर, हमें उसके लिए भी अपने आप को लेके चलना ही है। लेकिन इंसान जो है वो रस्ते से हटता है, गलती करता है। कुल्लू बनी आदम खता के तहत हर इंसान से, आदम के हर बच्चे से अलैहिस्सलाम गलती होती है, बट दैट डजंट मीन कि उसे, मगर दूसरा पार्ट जो हदीस का है कि खैरुल खत्ताइन तव्वाबून, जो उसका रिफ्लेक्शन है, जो उसके ये जुमले हैं, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन, कि अल्लाह मैंने गलतियां कर दी, मैंने ही जुल्म किया, मेरी ही नफ्स थी जिस सब कुछ खराब कर दिया, मैं ही अपनी शहवत के अंदर, अपनी हवस के अंदर, अपनी हिर्स के अंदर, अपनी तमा के अंदर, अपने भूख के अंदर मैं भूल गया तुझे। अच्छा, एक और आयत भी है जो मुझे बड़ी कभी कभी मैं सोचता हूँ कि अल्लाह ताला की जात इतनी कामिल है, जलाल वाली है और मुतकब्बिर है, वो तकब्बुर कर सकता है, उसका हक है, वो कह सकता है कि मैं हूँ, मैंने बनाया। ये जुमले हम डाका मार के लेने की कोशिश करते हैं कि जी सेल्फ मेड मैन, जी मैंने बनाया सब कुछ, अल्लाह ताला का है जी। शुरुआत भी अल्लाह के नाम से, इख्तिताम भी जो है वो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और अल्हम्द के साथ ही होगा, और नाम भी अल्लाह का बिस्मिल्लाह होगा, बिस्मिल्लाह के साथ ही हर काम शुरू होता है। बंदे की तो कोई औकात ही नहीं है, कोई हैसियत ही नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह उसका रखता है मामला, उसका मान रखता है कि नहीं तूने मेहनत की है, तुझे इसका अजर मिलना चाहिए। तो अल्लाह को तो जरूरत ही नहीं किसी को, अल्लाह मोहताज नहीं है, मुस्तहिक है तारीफों का, मोहताज किसी चीज का नहीं है। अल्लाह डजंट नीड एनीथिंग। मैं अपने इल्म के नाते से उनसे जो समझता हूँ, और जो बड़े उलमा ने भी कहा है इसके, अल्लाह को मोहताज नहीं है किसी का, ना ही अल्लाह को किसी की बात से हम ये कहेंगे जी वो हमारी तरह उसको दुख होता है या वो इमोशनल हो जाता है, नाउजुबिल्लाह। लैसा कमिस्लिही शैउन, अल्लाह की कोई मिसाल मखलूक से नहीं दी जा सकती, मखलूक का कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके साथ अल्लाह को समझा, अल्लाह को उसके साथ मिसाल नहीं दी जा सकती। लेकिन वलाहुल मिस्लुल आला के तहत जो कुछ अच्छा हम में होगा वो बिल औला अल्लाह की, जैसे अल्लाह में भी रहमत है, हम में भी रहमत है, लेकिन अल्लाह की रहमत बिल आला और बहुत उला ही होगी, आला भी होगी, उला भी होगी हमेशा। अल्लाह को कुछ नहीं चाहिए इंसान से। शायद लोग समझते होंगे अल्लाह को ये बंदगी, ये इबादत, ये सबमिशन, ये सर्विट्यूड मोहताजन चाहिए उसको, या ही इज नाउजुबिल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं है। उसने इंसान को मौका दिया कि तू बन सकता है, और जब तू उस बनने के प्रोसेस के अंदर खुद किसी चीज से गुजरेगा तो तुझे बहुत सी चीजें समझ में आएंगी। बहुत सी चीजें इंसान को समझ में आती हैं जब वो गुजरता है घाटियों में से, जब वो गुजरता है मामला, उसे अपने बड़ों का कदर होना शुरू होती है। मैं लिटरली स्पीकिंग जैसे जैसे वक्त के फेजेस से गुजरे, सिवाय अपने खामियों के अंदर कुछ नहीं दिखता कि यार हमने क्या क्या नहीं बोल दिए उस वक्तों में, कैसे मिजाज होते थे हमारे जवानियों के अंदर उस वक्त में, हमने देखा ही नहीं कि यार मतलब अगला किस सोच से हमें समझा रहा था या कह रहा था या व्हाट्सएवर। इसी तरीके से जब आपको 4 लोग संभालने पड़ते हैं ना, तो आपको पता चलता है कि यार मतलब मेरे ऊपर 4 से 5 लोग संभालने का प्रेशर और स्ट्रेस और उसकी टेंशन और एजिटेशन और गुस्सा, ये सारे मामला कितने मुझे बॉदर करते हैं हिसाब किताब। अगर अल्लाह इन सब चीजों से पाक है, लेकिन वो सोचता है इंसान कि अल्लाह कैसे कायनात चला रहा है, कैसे निजाम चला रहा है, कैसे लोगों को खिलाता है, फिर भी वो उसके बारे में बदगुमानियां रखते हैं। दैट्स हाउ यू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग। इस जिंदगी से गुजर के इंसान को पता चलता है, जब उसने 4 चीजें चलाई होती है ना, तो वो अपने बड़ों को समझ सकता है कि यार उन्होंने क्या किया होगा। आज हमारा दौर है, हमने जब शुरुआत की 15, 16, 17 साल पहले, तो हमें अपने बड़ों की बहुत सी बातें, इस फील्ड में भी, हर फील्ड में भी, चाहे दीन था, दुनिया था, तहकीक थी, घर वाले थे, नहीं समझ में आती। मिजाज थे हमारे, ऐसे ऐसे मिजाज होते थे कि आप सोच नहीं सकते। आज जैसे जैसे हम अपनी 40 के पास पहुंच गए और अब हम जा रहे हैं आगे की तरफ, हमें एहसास होता है कि यार हम तो मतलब उनका ज़र्फ है कि उन्होंने हमारे ऊपर खामोशियां इख्तियार की, और आज हम भी अपने छोटों के आगे बड़ी खामोशियां अपनाते हैं। फिर हमें समझ में आती है यार कितने बड़े लोग थे, साबिर लोग थे, जिन्होंने हमारी बेढंगी गलत बदमाशियों के ऊपर भी सब्र किया। अल्लाह ताला उनको भी रिज़्क देता है जो अल्लाह ताला को मानते नहीं है, जो अल्लाह ताला को बद अखलाकियों के साथ और बद अल्फाजों के अंदर, चुनाव के अंदर क्या कुछ नहीं करते वो, लेकिन अल्लाह ताला उनको भी देता है, उनको भी खिलाता है। आपको समझ में आती है ये चीजें कि यार कितनी बड़ी ज़ात है, कितनी बड़ी शान है। लेकिन फिर भी अल्लाह को फर्क नहीं पड़ता अगर कोई सजदा ना करे। हदीस में आता है ना, सही मुस्लिम की हदीस कुछ, ये सारे जिन और इन सारे सजदे में चले जाएं, पिछले वाले भी आखिरी वाले भी, अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता, और सारे इनकार
انکار کرتے ہیں تب بھی فرق نہیں پڑتا, سارے اقرار کرتے ہیں, سب سجدے میں فرق نہیں پڑتا, اللہ کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا. پھر میں نے یہ سوچا کہ اللہ نے سورہ زمر میں یہ آیت کیوں لکھی جو میں آج سب کو تحفے میں دینا چاہوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وما قدر اللہ حق قدرہ. اے انسان تو نے میری قدر نہیں کی جیسے میری قدر کا حق تھا. مانگ نہیں رہا اللہ, چاہتا نہیں ہے, یہ پسند کرتا ہے, اللہ کو سبمیشن پسند ہے. ان عبادی کہتا ہے اللہ, مخلوق عباد الرحمن جو اللہ کی طرف جھکتے ہیں اس جھکاؤ کو پسند ہے اللہ کو, محتاج نہیں ہے اللہ کسی کا, پسند کرتا ہے اس کی, وہ اس کی شرعی چاہت ہے, وہ اس کی چاہت ہے, یہ شرعی چاہت ہے, کونی چاہت بھی ہے, شرعی چاہت بھی ہے کہ وہ جو ہے پسند کرتا ہے کہ بندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اللہ کے آگے عاجزی اپنائے, مانے اللہ کو بڑا. صرف منہ زبانی قولاً نہیں مانے, کلیجے سے مانے کہ واقعی اللہ بڑی ذات ہے, بڑا ہے اللہ ہمارا. ہم مطلب مانتا ہو کہ اس کے الفاظ ہی نہ ہو بیان کرنے کے لیے اللہ تو کتنا بڑا ہے, وہ رو ہی جائے آگے سے اس کے اوپر. لیکن یہ الفاظ جو ہے نا کہ یہ آیات کے جو کلمات ہیں کہ وما قدر اللہ حق قدرہ, ضرورت نہیں ہے اللہ کو کسی سے کہنے کی کہ بھائی تو نے میری قدر نہیں کی, یا اللہ کو ضرورت, لیکن اللہ نے انسان کو سمجھانے کے لیے, مربی ہے نا. اب میں جانتا ہوں کہ بھائی کسی کو سمجھانے جاؤ تو ان کے آگے سے مزاج ہوتے ہیں, مزاج ہی ایسے ٹیڑھے ہو جاتے ہیں تو اوفینڈ کر دیتے ہیں وہ لوگ. ناصح کو یا دائی کو سمجھانے جاؤ نا تو اوفینڈ کر دیتے ہیں لوگ. دین و نصیحت بھی کرنے جاؤ نا خیر کہہ کے نا اگلے اوفینڈ کر دیتے ہیں اگلے آپ کو. اللہ تعالیٰ کو تو بالولا ضرورت نہیں ہے یہ سب چیزیں کہنے کی, فبأي آلاء ربكما تكذبان, کہ تم کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. مگر کیونکہ وہ تربیت کرنے والا رب ہے تو وہ بتاتا ہے بندے کو, پیار ہے اللہ کی, محبت ہے اللہ کی, محتاجی نہیں ہے اللہ کی, محبت ہے اللہ کی. کہ اللہ کہتا ہے کہ تمہیں اے انسان میں تجھے سکھا رہا ہوں کہ تو نے پیار بھی مجھ سے محبت کیسے کرنی ہے اللہ کے ساتھ. تو اس کے اندر ان ساری تربیتوں میں جو یہ جملہ ہے نا کہ تو نے قدر نہیں کی میری جیسے میری قدر کا حق, یہ جو جملہ ہے نا وما کا کلیجے پھاڑ دے انسان کا کہ بندے نے جو ہے نا اللہ کی تو قدر نہیں کی, اپنا آپ دینا, اس کے آگے جھکنا, اپنی ذات کو ختم کر دینا اللہ کے آگے, یہ تو بات کی بڑی باتیں ہیں. لیکن یہ جو مائنڈ کے اندر بھی ہوتا ہے نا کہ یار اللہ بڑا ہے, اللہ کی بات بڑی ہے, اللہ کا حکم بڑا ہے, اللہ کی ہر چیز بڑی ہے. میں نے واقعی نہیں رکھا اس چیز کو کھاتے میں نے وہ انڈورسمنٹ میری صرف منہ زبانی رہ گئی ہے, کلیجے میں نہیں ہے کہ مانتا ہوں کہ وہ بڑا ہے. یہ قبولیت ایک میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میری قوم, میرے لوگ بیٹھے ہیں, مسلمان بیٹھے ہیں یا نان مسلم بھی بیٹھے ہیں, میں انہیں کہوں گا یہ جو قبولیت کا ایشو ہے نا کہ انسان ایک تو انسان کو قبول نہیں کر سکا, انسان جو ہے تھوڑی سی ٹینشنز قبول نہیں کر سکا, تھوڑا سا ماحول کا تغیر نہیں قبول کر سکا, تھوڑی سی ذات برادری کا اختلاف نہیں قبول کر سکا, تھوڑا سا چینج قبول نہیں کر سکا. انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے, اور شیطان بھی لگا ہوا ہے پیچھے. شیطان کا اصل مسئلہ یہ تھا کہ وہ قبول نہیں کر سکا آدم علیہ السلام, کچھ بھی نہیں تھا, اللہ کہ اس کو عزت بھی ملی ہوئی تھی, اللہ نے رتبے بھی دیے ہوئے تھے, آسمانوں پر بھی بٹھایا ہوا تھا, یا جہاں پر بھی غیب کے معاملات کے اندر اللہ نے اس کو اتنا مقام دیا ہوا تھا, تکریم اس کی, اتنی عزت اس کی رکھی ہوئی تھی. کیا تھا, قبول نہیں کر سکا آدم علیہ السلام. حسد تھا نا, بغض تھا, اندر سے کچا تھا, تزکیہ نفس نہیں پراپر ہوا ہوا, وہاں سے شروع ہوا. پھر اس کے بعد یہ حابیل قابیل کے مسئلے میں چلا گیا, پھر اس کے بعد یہ باقی نبیوں کے ساتھ ہوتا رہا, پھر یہ چلتا رہا سلسلہ کہ بھائی صدق کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واضح روشن نشانیوں کے ساتھ تھے. اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ یہ ایسے آپ وسلم کو پہچانتے ہیں جیسے یعرفون ابناءہم, جیسے اپنی اولادوں کو پہچانتے ہیں, ان کو جیسے اپنی اولاد کہیں دور میں, اندھے کو بھی اپنی اولاد پہچان ہوتی ہے نا, اس طرح یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں کو جانتے ہیں. نہیں مانا انہوں نے, خار باسی ہے, کڑ باسی تھی ان کی کہ نہیں ماننا ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قبول ہی نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیچارے کیا کیا اپنی زندگی میں انہوں نے کیا شخصیت کا ایک معراج ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن نہیں مانا لوگوں نے, ان جیسی ہستیوں کو نہیں مانا. تو یہ ساروں کو ہٹ کے انہوں نے اللہ کو نہیں مانا, قبول ہی نہیں کیا. یہ قبولیت جو ہے نا کلیجے کے اندر کہنا بھائی میں مانتا ہوں بڑا ہے, میں مانتا ہوں اللہ بھی بڑا ہے, میں مانتا ہوں, قبول کرنے والی جو ایک مزاج ہے نا. میں اپنے پاکستان کے لوگوں کو جس طرح دیکھنا چاہتا ہوں, میں خود کو اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, میں یہاں پر بڑی میرے منہ سے نکل گئی, میں قسمیں کھا کے بات بیان کرنے والا آدمی نہیں ہوں, لیکن واللہ قبول کرنے والا جذبہ نہیں ہے ہمارے. کوئی چھوٹے میں ٹیلنٹ ہو, کوئی کسی کے اندر تھوڑی سی بات ہو, یا تھوڑا سا کسی میں نقص بھی ہو, آپ کو دیکھ بھی آپ ٹھیک ہے گزر گئے, ہم کم اندر سے گن تھا ہمارے اندر کم مزاج تھے, کم غلطیاں تھیں ہمارے اندر. میں واللہ اپنے آپ کو 20-22 سال 25 سال پہلے دیکھتا ہوں, 5 سال پہلے دیکھتا ہوں, 5 مہینے پہلے دیکھتا ہوں, 5 گھنٹے پہلے دیکھتا ہوں, پچھلے دنوں دیکھتا ہوں, کتنی غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں کیسی جگہوں پہ کہ لوگ, میں خود کہتا ہوں میچور ہونے کے بعد اتنی بڑی بھنڈ مار دیتا ہے انسان. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.